अस्सलाम वालेकुम। ग़ुरूब शहर का वक्त, बाब नंबर 5। जाना क्लासरूम में अदब की तलाश में, निकाला जाना बेअदबी की पादाश में। कॉलेज में गुजारा हुआ वक्त मेरे हाफजे में एक नफीस चरमी थैले में संभाले हुए किसी कीमती कलमी नुस्खे की तरह महफूज है, मेरे तहत शऊर पे बुरी तरह हावी और मेरे आने वाले दिनों पर अब तक असरअंदाज। यहीं मुझे कुछ बेमिसाल दोस्त मिले, कुछ ऐसी उनसियतें, रुझानात और लगाव जो आज तक कायम हैं, और यहीं पे मैंने अपनी बहुत सी नाकाम मोहब्बतों के लंबे सिलसिले का आगाज़ भी किया। कॉलेज में मैंने वैसे तो कुछ भी ना सीखा, लेकिन फिर भी बहुत कुछ सीखा। जहाँ तक जमात में बाकायदा और मामूल की दरस व तदरीस का ताल्लुक़ है, तो मुझे कोई भी ऐसा दिन याद नहीं जब मैं क्लासरूम से वाकई कुछ पाकर मुतमईन और शादमान बाहर निकला हूँ, या मेरे अंदर किसी सबक या लेक्चर ने एहसास हैरत और बहुत से सवालात पैदा किए हों। अब सोचता हूँ कि इस तालीमी इन्हितात और अक्ली ज़वाल के भयानक नताइज हमें आने वाली कई दहाइयों में भुगतने थे। कॉलेज के पहले साल का निस्फ अरसा देखते ही देखते गुजर गया। नज़ीर अस्करी साहब हस्ब मामूल अपने तलबा के मुस्तकबिल से कतई लाताल्लुक़ असगरी और अकबरी की कहानी से हिज़ उठाते रहे। जावेद साकी साहब ने अंग्रेज़ी अदब पंजाबी में पढ़ाया और अंग्रेज़ी अदब और पंजाबी दोनों को शदीद और दूर रस नुकसान पहुँचाया। रशीद साहब अल मारूफ शीदा जिन ने मुआशियात की दुनिया में एक से एक नई और सरीहन गलत इख्तराआत मुतारिफ करवाएं। साथ ही साथ मौजूद सवाल पूछने वाले हर तालिब इल्म को क्लास से बेदखल करते रहे। फयाज साहब बुनियादी शुमारियात पढ़ाते पढ़ाते नज़रिया इम्कानात पर ऐसे फिसले कि तमाम उम्र के लिए अपने तलबा को भी उतना ही उलझा गए जितने खुद उलझे हुए थे। कॉलेज का सबसे मशहूर और मकबूल गुंडा ज़ाहिर सुखी दूध और कोका कोला के जाम पे जाम लुढ़ाता रहा। कॉलेज का सबसे गैर माकूल शख्स असगर शहजादा प्रिंसिपल साहब के पुराने और गैर आबाद खंडर नुमा घर के बरामदे में बिला तकान फुहश कोई और लग़वियात की दुनियाओं में ताज़ा बस्तियां आबाद करता रहा। प्रिंसिपल साहब के हब्से बेजा में मुक़य्यद बदनसीब उनके लंदन में थिएटर और पैराकी के लातादाद और यकसानियत से भरपूर किस्से सुनते रहे, जो इतने ही बेकैफ थे जितनी प्रिंसिपल साहब की ज़िंदगी बेफैज़। कॉलेज का सबसे मकबूल गुंडा बनने का सबसे मुश्ताक उम्मीदवार जाहिद बॉक्सर पुराने हॉल के बाहर एक कोने में अपने पस्ता कद गुमाश्तों को अपने बाजुओं के पट्टे दिखाता। लेकिन मैं तो ये सब कुछ ऐसे कहे चला जा रहा हूँ जैसे आप इन सब हजरात को जानते हो। भरोसा रखिए, रफ्ता रफ्ता सबके बारे में बताऊंगा। फिलहाल सिर्फ ये नोट कर लीजिए कि इस तब 125 साल पुराने कॉलेज में, जो मेरे शहर के कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों का जवाहर जड़ा ताज था, क्लासरूम में सीखने को कुछ ना था। हाँ, क्लासरूम के बाहर फिर भी सीखने को हालात कुछ साजगार थे। कॉलेज की एक खसूसियत ये थी कि वहाँ हर तबके, इलाके और ख़ानदानी पस मंज़र के तलबा थे। चुनाचे उनके तबकात, नज़रियात और जोग्राफिया का फ़र्क उन्हें एक दूसरे से सीखने के लिए बहुत कुछ मुहैया करता था। यकसानियत भरी और बेमकसद क्लासों से उकताए तलबा कॉलेज में मुख्तलिफ जगहों पर बैठकर किताबों, आलमी नज़रियात और मुकामी सियासत पर बहसें जारी रखते। कुछ ऐसे सीनियर तलबा भी थे जो शौक़ से अहम और ज़माना साज किताबों और मुतफ़र्रिक़ इल्मी मौज़ूआत पर जोशीली गुफ्तगू करने के शौकीन थे। कुछ तो अपना रोब इल्म तारी करने के लिए, लेकिन कई दूसरे इसलिए कि उनमें वाकई एक प्यास थी जो उन्हें तबादला ख्याल, बहस मुबासे और अफकार, तसव्वुरात और किताबों पर तनकीदी गुफ्तगू करने पर मजबूर करती थी। वो प्यास जो क्लासरूमों में बिल्कुल तिश्ना रह जाती थी। डिबेटिंग सोसाइटी, कॉलेज मैगज़ीन, हफ्तावार जरीदा गज़ेट, ड्रामेटिक्स क्लब और मुख्तलिफ अदबी और गैर निसाबी तंजीमों में भी अक्सर ढंग के लोग मिल ही जाते थे। मुझे वो दिन आज भी याद है जब शर्म से मेरा मुंह लाल हो रहा था। इससे पहले कभी किसी उस्ताद ने मेरी ऐसी बेइज्जती नहीं की थी। उर्दू अदब के मौल्लम नज़ीर साहब वैसे तो खुश मिजाज और नरमगो थे। मसला ये हुआ कि 6 महीने गुजर जाने के बावजूद उनकी क्लासें पहले सबक से आगे ना बढ़ीं। नज़ीर साहब अपने हम नाम डिप्टी नज़ीर अहमद के नावल मिरतुल उरूज़ की हीरोइन असगरी के इतने गर्विदा थे कि हम लोगों ने उनका नाम ही असगरी रख छोड़ा था। शायद वजह यह थी कि उन्होंने भी इस सबक से आगे कभी किताब खोल कर ना देखी थी। कुछ ये कहते थे कि उन्होंने अपना मकाला इसी नावल पर लिखा था, चुनाचे अपनी तमाम इल्मियत इसकी नज़र कर बैठे। कुछ का ख्याल था
کہ اپنی خالہ زاد عسکری سے ناکام محبت اور اس کی شادی کے بعد دبئی روانگی پر وہ اپنا دل افسانوی عسکری کو دے بیٹھے۔ اور کچھ ایسے بھی تھے جن کا گمان یہ تھا کہ وہ ان میں سے ہیں جو عورت سے زیادہ عورت کے تصور سے عشق کرتے ہیں۔ چنانچہ اگر افسانوی عسکری گوشت پوست کی ہوتی تو وہ اس سے کوسوں دور بھاگتے۔ تب تو ہمیں یہ بات مذاق خیز لگتی تھی، لیکن سچی بات یہ ہے کہ اب سمجھ آتی ہے۔ ویسے آدمی دل والے اور مزیدار تھے۔ جب اکبری کی بد سلیقہ حرکات، عسکری کے سگھڑاپے، ماما عظمت کی مکاریوں اور برسات کے پکوانوں کا ذکر کرتے تو 19ویں صدی کے دلی کے ایک مسلم گھرانے کا نقشہ خوب کھینچتے۔ ڈپٹی نذیر احمد کی ناصحانہ نثر بھی نذیر عسکری صاحب کی بزلہ سنجی اور عسکری سے سچے اور گہرے عشق کی بابت زیادہ تنگ نہ کرتی۔ لیکن خدا راہ 6 مہینے کان پک چکے تھے اور میں ایک پکا پڑھاکو تھا جو نظر رکھے ہوئے تھا کہ وقت بیتا جا رہا ہے اور سالانہ امتحان نزدیک ہے، لیکن عشق عسکری تھا کہ قابو ہی میں نہیں آ رہا تھا۔ ویسے ایسا بھی نہیں تھا کہ ان کی تمام گفتگو صرف سبق تک محدود ہو۔ استاد محترم کسی چٹکلے، بھانڈ پنے اور جگت کا موقع بھی ہاتھ سے جانے نہ دیتے۔ ویسے اگر وہ ڈپٹی نذیر احمد کے زمانے میں ہوتے تو دوپلی ٹوپی اوڑے اور انگرکھا پہنے ہر محفل کی جان ہوتے، لیکن اس زمانے میں اپنے جوش عسکری سے انہوں نے ہمارا نعت کا بند کیا ہوا تھا۔ اس صبح سردیوں کی دھوپ اتنی ہی مسحور کن تھی جتنی میرے شہر کی سردیوں کی دھوپ ان دنوں ہوا کرتی تھی۔ آسمان بھی اتنا ہی دھلا دھلایا، چمکیلا نیلا تھا جتنا تب ہوا کرتا تھا۔ ہوا تھی کہ مہک کی لپٹیں، اب تو اس کا تصور بھی ناممکن لگتا ہے۔ ہمارا اونچا چوبی چھتوں اور سخت بینچوں والا کلاس روم بھی ہمیشہ کی طرح ٹھنڈا، غیر آرام دہ اور مغموم کرنے والا تھا۔ تذکرہ عسکری شروع ہوئے کوئی پونا گھنٹہ گزر چکا تھا۔ اب کسی بات سے نذیر عسکری صاحب کا دل اپنے گاؤں کے مولوی صاحب کی نقل اتارنے پر شدت سے مائل ہوا۔ چنانچہ انہوں نے باقاعدہ گا کر دکھایا کہ وہ مولانا کیسے طرح طرح کے فلمی نغموں کی دھنوں پر گا گا کر کسی کے بچے کے ختنوں، کسی کے گائے کے کٹے کی گمشدگی، کسی کی وفات پرملال اور امت مسلمہ کے ہمہ وقت دیگر گوں حالات کے بارے میں گاؤں والوں کو باخبر رکھتے تھے۔ لڑکے ہنس رہے تھے۔ نذیر عسکری صاحب مولوی کے سروں کے تعاقب میں آنکھیں میچے کسی اور ہی دنیا میں جا چکے تھے۔ سر، اس سریلے ماحول میں میری آواز ایک بے سری بانسری کی مانند معلوم ہوتی تھی۔ پہلے تو انہوں نے مجھے نظر انداز کیا، میری کمبختی کہ میں دوبارہ پکارا۔ ناگواری سے آنکھیں کھول کے نذیر عسکری صاحب نے پہلے چند لمحے مجھے گھورا اور پھر خشکی سے بولے، خالد میاں، بیت الخلاء جانا تھا تو جا سکتے تھے، اس عمر میں پوچھنے کی ضرورت تو نہیں ہوتی۔ لڑکوں نے خوب کہکے لگائے۔ میں گڑبڑایا، نہیں سر، وہ میں کچھ اور کہنا چاہ رہا تھا، وہ یہ ہے کہ ہاں فرمائیے، اب سارا ماحول تو بے مزہ کر ہی چکے ہیں۔ معافی چاہتا ہوں سر، وہ ایسا ہے کہ ہم 6 مہینے سے یہی باب پڑھ رہے ہیں، آگے کب چلیں گے؟ میں منمنایا۔ اچھا، خالد میاں غالباً کچھ جلدی میں ہیں، کہیں پہنچنا ہے آپ کو؟ نہیں سر، ایسا نہیں ہے، پر خالد میاں ظاہر ہے مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں کہ کیسے پڑھانا چاہیے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، تو چونکہ میرا پڑھانے کا انداز خالد میاں کو پسند نہیں ہے تو پھر خالد میاں یہاں آنے کی زحمت ہی کیوں کرتے ہیں؟ خود ہی پڑھ لیا کریں۔ ہیں؟ کیا خیال ہے؟ میرا خیال کیا خاک ہونا تھا، میں نے منہ سے معذرت کے الفاظ نکالے، لیکن صاف ظاہر تھا کہ مجھے دربار عسکری سے ہمیشہ کے لیے نکالا جا رہا ہے۔ کتابیں سمیٹ میں جھکا کلاس سے باہر چلا آیا۔ باہر برآمدے میں بھی اندر سے نذیر عسکری صاحب کی آواز آ رہی تھی۔ وہ خوب شد و مد سے مولوی صاحب کی نقل اتار رہے تھے۔ اردو ادب کی جماعت سے تو بے توقیری سے چھٹی ہو گئی، لیکن انگریزی ادب کی کلاس میں میرا قیام اتنا مختصر ہوگا یہ میں نے سوچا نہ تھا۔ جاوید ساکی صاحب دل کے مریض تھے۔ وہ گرمیوں میں گرم سوٹ اور سردیوں میں غالباً 2 گرم سوٹ اور ایسی دافع سردی اونی ٹوپی پہنتے تھے جو ان کے کاسہ سر اور کانوں کو خوب گرم رکھتی تھی۔ اس سے ان کی محتاط طبیعت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ ان کا محبوب موضوع گفتگو کالج میں لفٹ کی سہولت کا نہ ہونا تھا۔ بیچارے سیڑھیاں چڑھتے چڑھتے ہانپ جاتے تھے۔ یہ کالج کی انتظامیہ کی نااہلی تھی اور انہیں زمینی منزل پہ کلاس روم الاٹ نہیں ہوا تھا۔ صورتحال یہ تھی کہ ان کی کلاس میں اکثریت ان کی تھی جنہیں ادب سے کسی قسم کا کوئی شغف نہیں تھا اور جن کا خیال تھا کہ انگریزی ادب کا کورس لینے سے وہ انگریزی سیکھ پائیں گے اور اس طرح سول سروس کا امتحان پاس کر لیں گے۔ کسی بھی نو آبادیاتی نظام کے تسلط میں محکوم رہنے والے خطے کے باشندوں کی طرح ہم سب کو بھی اپنے پرانے حاکموں کی زبان کے معاملے میں سخت احساس محرومی تھا۔
एक अजीब मखमसा था हम जैसों का, ना तो हम उसे रद्द करके अपनी ज़ुबानों को तरवीज देते थे और ना ही उसे दौरे हाजिर में नागुज़ीर समझते हुए पूरी तरह से उस पर अबूर हासिल करते थे। यही आधा तीतर आधा बटेर करते करते हम दोनों में अच्छे खासे पीछे रह गए थे। नतीजतन हम में से अक्सर को ना तो उर्दू अदब समझ आता था और ना ही अंग्रेज़ी, ऊपर से असातिज़ा को क्लासिकी अदब पढ़ाने का खप था। बुनियादी अंग्रेज़ी तक तो हम में से कम ही को आती थी, क्लासिकी अंग्रेज़ी अदब कहाँ से पल्ले पड़ना था। लेकिन असातिज़ा का सारा जोर विक्टोरियन नावलों, शेक्सपियर के ड्रामों और अंग्रेज़ी रोमानी शोरा पर था। चुनाचे हर हफ्ते का तालिब इल्म वर्ड्सवर्थ की डैफोडिल्स वाली नज़म को रट्टा लगाता, कीट्स की ओड टू अ नाइटिंगेल घोट कर पी जाता, हालांकि ना तो उसने कभी डैफोडिल देखा था और ना ही किसी नाइटिंगेल से आमना सामना हुआ था, और कोई लाबेल देम सांस मर्सी भी अभी तक उसकी ज़िंदगी में नहीं आई थी। खैर जो भी था, जावेद साकी साहब भी नज़ीर अस्करी साहब की तरह भले मानस थे। उन्हें खूब अंदाज़ा था कि लैया, भक्कर और खुशाब जैसे पसमानदा अजला से आने वाले तलबा थे तो बहुत मेहनती, लेकिन कीट्स की पुरानी अंग्रेज़ी में लिखी नज़मों को उनकी तमाम तर बारीकी और नफासत में समझना उनके बस से बाहर था। चुनाचे कमाल शफ़क़त से उन्होंने ओड ऑन अ ग्रेशियन अर्न पंजाबी में पढ़ानी शुरू की और इसी काविश के दौरान कदीम यूनानी मर्तबानों का मवाजना वज़ीराबाद के बर्तनों बल्कि पांडवों से किया। अब कौरवों और पांडवों को सब तारीख का हिस्सा तो मानते हैं, पर अदब का नहीं। इस सूरत हाल से कोई भी खुश नहीं था। वो बेचारे भी नहीं जो अंग्रेज़ी को ज़िंदगी में कामयाबी की दलील समझते हुए फ़रंगी ज़बान सीखने आए थे, और मेरे जैसे भी नहीं जो रोमानी दिल रखते थे, जिन दिलों पर पांडवों का सुनकर एक ज़र्ब सी पड़ी। किबला जावेद साकी साहब ने चंद माह बाद हमें मैकबेथ भी ऐसे ही पढ़ाना था। मैंने जावेद साकी साहब से मज़ीद क्लासों में ना आने का बहाना किया, उन्होंने भी कोई एतराज़ ना किया। चुनाचे बाहमी रजामंदी से दरस व तदरीस का ये सिलसिला भी मुनक़ता हुआ। मुझे याद है कि उन्हीं दिनों एक रोज़ कॉलेज के एम्फी थिएटर में एक लड़का सर पर तेल चपड़े मुसलसल द चिल्ड्रन एंड सर सेमलेस की गर्दान किए जा रहा था। निसाब की किताब की छपाई बहुत नाकिस थी। असल में हार्डी की नज़म का उन्वान द चिल्ड्रन एंड सर नेमलेस था। फिर हम में से किसी ने उसे गुमराह किया कि असल में उन्वान द चिल्ड्रन एंड सर शेमलेस है। इस बेचारे ने वही रटना शुरू कर दिया। कई दिन हम उस सादा लौ की हमाकत पर हंसते रहे। एक और लड़का रोज़ रॉजर्स थिसॉरस से लफ्ज़ याद करता था, लेकिन उसका तलफ़्फ़ुज़ कमज़ोर था। रॉन्डेवू को रेंडेजवस कहने पर मुसर होता, हम उस पर भी हंसते थे। मैं कॉलेज के रिसाले का शरीक मुदीर था। कॉलेज मैगजीन में किसी का कुछ छप जाना एक शानदार और काबिल सताइश बात समझी जाती थी। एक मौसूफ रोज़ाना एक से एक अंग्रेज़ी में लिखी नज़म लिए आन वारिद होते थे और अपनी काविशों पे किसी भी रायज़नी या तनकीद पे बाकायदा रंजीदा और रूहान से हो जाते। ऐन मुमकिन है कि उर्दू या पंजाबी में वो अपना मफहूम बहुत खूब बयान कर पाते हों, लेकिन अंग्रेज़ी ही में अपना कलाम पेश करने पर इसरार करते थे। एक दिन एक ताज़ा नज़म मलफूफ हालत में लाए और फरमाइश की कि इसी वक्त बेपर्दा करके पढ़ी जाए। मैंने लिफाफा खोलकर हल्के नीले रंग का कागज़ निकाला। पहली ही 2 सतरें पढ़ के मैं कदरे लाजवाब हो गया। वो कुछ यूँ थी: ओ माई स्वीट हार्ट, ओ माई टार्ट। अल्फाज के इस अछूते इस्तेमाल पर मेरे इस्तफसार पर उन्होंने हैरत से कहा, ये कैसे हो सकता है कि आपके इल्म में ना हो कि टार्ट एक तरह की वलायती मिठाई को कहते हैं। लेकिन साथ ही ये लफ्ज़ एक फ़ाहिशा औरत के लिए भी इस्तेमाल होता है। मैंने अर्ज़ किया, लाइए वापस कीजिए मुझे। कदरे गुस्से से उन्होंने नज़्म मुझसे झपटी और कमरे से निकल गए। ये तो कॉलेज का एक मासूमाना सा किस्सा है, लेकिन आगे आने वाली ज़िंदगी में मुझे अंदाज़ा हुआ कि अंग्रेज़ी का भूत हमसे क्या क्या हमाकतें नहीं करवाता। नतीजतन अच्छे खासे माकूल लोग भी अपनी कमज़ोर अंग्रेज़ी के बिना पर बेवकूफ़ करार दिए जाते हैं। क्या जादू किया था हम पे हमारे फ़रंगी आका ने, वो तो कब का जा भी चुका था, लेकिन हम अब भी उसकी मसल्लत की हुई चीज़ों को बरतरी की पैमाइश का पैमाना समझते हुए एक दूसरे को जांचते थे। साथ ही ये सख्त एहसास नदामत भी हुआ कि जिन पे हम हंसते थे वो तो दूर अफ्तादा गाँव और कस्बों के टाट के या मामूली नौयत के स्कूलों से आने वाले ज़हीन और मेहनती तलबा थे। उन्हें तो कभी किसी ने ढंग से ये ज़बान नहीं सिखाई थी, लेकिन हम तो शहरी बाबू थे, फिर भी हमें कौन सी कोई ख़ास महारत थी इसमें, जबकि अपनी ज़ुबान, तमद्दुन और तहजीब गंवाने की वजह से अब दुनिया हम पे हंसती थी। कोई ख़ास ही बुरा वक्त आया हुआ था मुझ पे उन दिनों। उर्दू और अंग्रेज़ी अदब के मज़ामीन से जमात बदरी के चंद ही दिनों बाद मुआशियात के उस्ताद ने भी मुझे क्लास से निकाल बाहर किया। उर्दू के उस्ताद कम अज़ कम दिलचस्प थे, जबकि अंग्रेज़ी वाले खासे शरीफ थे, लेकिन ये मुआशियात वाले नालायक भी थे और नाक पे मक्खी भी नहीं बैठने देते थे।
ان کی شکل و صورت کافی غیر متاثر کن تھی. آنکھوں میں کسی نقص کی وجہ سے وہ کلاس میں بھی کالے شیشوں کا چشمہ پہنتے تھے. بلا رعایت ہر چیز غلط سلط پڑھاتے تھے. کرکٹ کے خاصے شوقین تھے لیکن عجیب و غریب ہونک باتیں کرتے تھے. مثلا یہ کہ تیز گیند بازی تو ٹھیک ہے پر اسپنر ان کے مطابق ہیرا پھیری یعنی کہ ہیرا پھیری اور چکر بازی کرتے تھے. اب اس کا انسان کیا جواب دے؟ ویسے خود بھی کافی چکر باز لگتے تھے اور معاشیات کا مضمون پڑھانے میں اچھی خاصی ہیرا پھیری کرتے تھے. کسی انگریز کی فرسودہ کتاب کے برے ہندوستانی چربے کے اس سے بھی برے پاکستانی چربے کو بطور نصابی کتاب استعمال کرتے تھے اور پھر اس میں سے پڑھاتے ہوئے مزید کئی غلطیاں کرتے. احساس کمتری اور نااہلیوں کا نتیجہ یہ تھا کہ وہ سوکریٹک میتھڈ کے سخت خلاف تھے. اگر کوئی طالب علم بھی سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرنا چاہتا تو جلد جان لیتا کہ وہ سقراط کے ماننے والوں کی بجائے اسے زہر دینے والوں کے مسلک سے تعلق رکھتے تھے. سخت سرزنش کرتے اور فی الفور کلاس سے نکال باہر کرتے. ظاہر ہے میں بھی جلد ہی نکالا گیا چونکہ ان کا حلیہ ہرگز جمالی نہ تھا اور طبیعت خاصی جلالی تھی. چنانچہ اس جناتی وضع کے باوجود انہیں کالج کے طول و عرض میں شیدہ جن کے نام سے پکارا جاتا تھا. کالج میں تعلیم کی اس حالت زار کا نتیجہ یہ تھا کہ جن سالوں میں نئے انسانی دماغ کے سیکھنے کی صلاحیتیں اپنے عروج پہ ہوتی ہیں ان میں غیر نصابی سرگرمیوں کے علاوہ میرا بہت سا وقت کالج کے باہر آوارہ گردی کرنے میں گزرنے لگا. مرکزی گیٹ کے سامنے ہی گنے کا رس بیچنے والا دکان لگاتا تھا. وہ سبز اور پیلے لمبے لمبے گنے مشین میں ڈال کر ان کا جوس نکالتا، پھر اس میں حسب ذائقہ مالٹے یقینوں کا جوس اور ادرک ڈال کے اسے اور بھی خوش ذائقہ بنا دیتا. گیٹ سے نکل کر بائیں جانب بڑھیں تو صوبے کی سب سے قدیم یونیورسٹی کے پرانے کیمپس کی دیوار کے ساتھ فٹ پاتھ پر سفید بالوں اور سانولی جلد والا ایک ٹھگنا سا آدمی حلیم اور چنوں کی ریڑھی لگاتا تھا. 5 روپے میں حلیم اور چنوں کی پلیٹ، اوپر چھڑکا کترا ہوا پیاز اور 2 سادہ نان. لذیذ اتنی کہ انسان انگلیاں چاٹتا رہ جائے اور پھر مفت کا کچھ مزید سالن جسے چونگا کہتے تھے. ایسی کمال حلیم اور چنے میں نے زندگی میں پھر کبھی نہ کھائے. کچھ لوگ کہتے تھے کہ حلیم والا حلیم میں بلیاں ڈالتا ہے، کچھ کہتے تھے کہ روئی اور کچھ کہتے تھے ہیروئن. اگر بلیاں یا روئی تھی تو کوئی مذائقہ نہیں چونکہ حلیم بہت مزیدار تھی. تمام حلیم فروشوں کو ان لوازمات پر غور کرنا چاہیے. جہاں تک ہیروئن کا تعلق ہے تو 5 روپے کی پلیٹ میں اتنا مہنگا جزو عقل ماننے سے قاصر ہے. ان کیڑے نکالنے والوں کو نظر انداز کرتے ہوئے حقیقی عشاق 2 ہی گھنٹوں میں 2 بڑی بڑی دیگیں ایسے خالی کر دیتے جیسے شہر میں قحط پڑا ہو. ساتھ ہی ایک چاٹ والے کا ٹھیلا تھا جس کے چٹخارے دار چاٹ میں بہت سے پھل، چنے اور دہی ہوتا تھا. مزید آگے بڑھیں تو اسی فٹ پاتھ پر اداکاروں بروک شیلڈز اور فیبی کیٹس کے شہوت انگیز پوسٹر فروخت کے لیے دستیاب تھے اور نکاح اور اس کے بعد اختلاط کے بارے میں مستند شرعی رہنمائی اور مسنون طریقہ کار پر کتاب چیت بھی. ساتھ ہی ساتھ جنس کے دائمی اور ہر دم محبوب موضوع پر پرانے ہندو شاستر. گویا متفرق تہذیبوں کے امتزاج سے بنا اس ہر دل عزیز مضمون پر شاہپاروں کا ایک سیل رواں تھا جو اس فٹ پاتھ پہ بہہ رہا تھا. مزید آگے بائیں جانب ایک قدیم بیکری تھی جس کے شیشے کے شو کیسوں میں کچھ بہت پرانے گتے اور کاغذ سے بنائے کیکوں کے نمونے پڑے تھے جو مٹی سے اٹے ہوئے تھے. ان کے بارے میں ایک منچلے نے کہا تھا کہ یہ قائد اعظم کے بچپن کے زمانے میں وجود میں آئے تھے لیکن کیا کمال کا کریم پف ملتا تھا وہاں. منہ میں ڈالتے ہی گھل جاتا تھا اور ایمان تازہ ہو جاتا تھا. اس کے بعد انارکلی کا افسانوی سا بازار آ جاتا تھا جہاں پہ ایک سے ایک لذیذ کھانے کی چیز دستیاب تھی. اب ظاہر ہے جب کالج میں کوئی قابل ذکر علمی اور تدریسی بات نہ ہو تو پھر انسان فٹ پاتھوں پر ہی پایا جاتا ہے اور وہیں کے مناظر ذہن میں نقش رہ جاتے ہیں. وقت پر لگا کر اڑ گیا اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا. اچانک FA کے امتحان سر پہ آن پہنچے.